استا محمد شہر کی گنجان آبادی پر مشتمل سلیم کالونی کے درمیان سے گزرنے والا واٹر کورس مکینوں کے لیے وبال جان بن گیا۔ واٹر کورس میں گندے پانی اور سیوریج کی بھرمار کے باعث پانی کی نکاسی متاثر ہو گئی ہے، جس کے نتیجے میں گندا پانی گھروں میں داخل ہونا شروع ہو گیا ہے، جس سے سلیم کالونی کے عوام کے لیے مزید مشکلات پیدا ہو گیا ہے۔ ننढो वाटर आहे सलीम कॉलोनी में हो, हिन जो पाणी बीहजी वियो आहे, हिन जो निकाल नथो थिए। हिन जो पाणी असांजे घरनि में अचे थो, हिन जो निकाल न आहे हेठि। हिन जी सफ़ाई ऐं मरम्मत कराई वञे, असांजी दरख़्वास्त आहे हुकूमत सां। अहले इलाका ने ज़िले इंतजामिया, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन और मुतल्लिका महकमों से मुतालबा किया है कि सलीम कॉलोनी के इस देरीना मसले का फौरी नोटिस लेते हुए वाटर कोरस की सफाई, गंदे पानी की निकासी और मुतासरा आबादी को रिलीफ फराहम करने के लिए हंगामी बुनियादों पर इकदाम किए जाए ताकि शहरी मजीद नुकसान से महफूज रह सके। कैमरा टीम के साथ अली हसन बलोच, वश न्यूज, उस्ता मोहम्मद, बलोचिस्तान।